साल नौ का आगाज करते हैं, तुम्हें हम याद करते हैं। रस्म राह दुनिया को छोड़ के आज तुम्हें पहला सलाम करते हैं। अपने इस शेर के साथ नए साल में उर्दू लाइव के इस प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। गुज़श्ता साल हम सबों के लिए अच्छा नहीं रहा। 2020 एक ऐसा साल रहा जब आलम इंसानियत को एक वबा का सामना करना पड़ा और हम सब अपने घरों में मुक़य्यद रहे। लॉकडाउन के शुरुआती दिनों में हमने एक शेर लिखा, ज़िंदगी हमें किस मोड़ पे ले आई है, ज़िंदगी हमें किस मोड़ पे ले आई है, हर शख्स का साथी अब तन्हाई है। मिलते थे जो कल तक दिल खोल कर, कहते हैं वो अब मिलने में रुसवाई है। आज से 30-35 साल कबल परवीन शाकिर साहिबा ने कहा था, पाबगिल सब हैं रिहाई की करे तदबीर कौन, दस्त बस्ता शहर में खोले मेरी जंजीर कौन। परवीन शाकिर साहिबा का ये शेर और सालों कबल कहे कुछ और अशार आज भी लॉकडाउन के इस और कोरोना वायरस के ज़माने में फिट बैठते हैं। हर ज़माने में दुनिया का हर अदब अपने हालात से मुतासिर होता रहा है और उसके नतीजे में तख्लीक़ात सामने आती रही हैं। अभी भी इस वबाई बीमारी जो बैनुल अक़वामी सतह पर है, इस वबाई बीमारी के नतीजे में भी बहुत सारे वबाई अमराज पर अशार कहे गए हैं। लेकिन मैं इस वक्त मिर्ज़ा गालिब का ये शेर कोट करना चाहती हूँ जो काफ़ी पहले कहा गया है लेकिन अभी सादिक आता है कि रहिए अब ऐसी जगह चलकर जहाँ कोई न हो, हम सुखन कोई न हो और हम ज़ुबां कोई न हो। पढ़िए अगर बीमार तो कोई न हो तीमारदार, और अगर मर जाइए तो नौहा खां कोई न हो। या फिर बशीर बदर का ये शेर, कोई हाथ भी न मिलाएगा जो गले मिलोगे तपाक से, ये नए मिजाज का शहर है ज़रा फासले से मिला करो। किसी और शायर ने ये भी कहा है, क्या मौसम है बेयकीनी का, फासले इन दिनों शिफा ठहरे। या फिर अजीब मर्ज है जिसकी दवा है तन्हाई, बकाए शहर है अब शहर के उजरने में। ये तमाम अशार जो है अभी के हालात पर, चाहे मिर्ज़ा गालिब के हों, बशीर बद्र के हों या किसी और के हों, अभी के मौजूदा हालात की गमाजी करते हैं। मैंने भी कोरोना वायरस के मुस्बत और मनफी पहलुओं को लिहाज में रखकर एक नज़म लिखी है बन्वान कोरोना वायरस। अल्लाह की ज़मीं पर क़यामत सी एक बपा है, कोरोना वायरस है या रब ने दी सज़ा है। बेजान इस खलक से दुनिया डरी हुई है, हमले के डर से इसके घर में पड़ी हुई है। चर्चा है अब तो हर जा डिस्टेंसिंग का सोशल, कुछ भी समझ न आता दुनिया में है एक हलचल। है चीन की वबा ये या उसकी एक करामत, कुदरत की मार है या भेजी किसी ने आफत। लोगों को देख कर तो अब डर के भागते हम, लग जाए ना कोरोना खतरे को भांपते हम। बेबस बने हुए हैं पावर हैं जो भी सुपर, खालिक की किबरियाई उनकी समझ से ऊपर। हम मानते हैं ये कि कोरोना बहुत बुरा है, लाखों की जान तलाफी का जुर्म कर चुका है तस्वीर का नफीरुख मुस्बत भी कुछ हुआ है। कोरोना ने जो किया है वो जग को सब पता है, फितरत की खामोशी से आई पर एक सदा है, माहौलियात को तो कोरोना ने कुछ दिया है। गंगा का है किनारा क्या खूब है नज़ारा, करते हैं रक्स माही साहिल का ले सहारा। पानी भी साफ सुथरा खुद दे रहा गवाही, कल कारखानों ने भी मचाई थी जो तबाही। अंबर है कितना नीला तारों का कारवां है चांद में चमक भी क्या रात का समा है। ऐसी हवा में खुनकी बरसों के बाद आई, मस्ती में उड़ते तायर खुद दे रहे गवाही। नाहीद अब करो तुम खुद एहतसाब सारा, फिर कुदरत तो कर रही है रिफॉर्म का इशारा। दोस्तों 2020 उर्दू अदब के लिए भी काफ़ी मायूसी भरा रहा। उर्दू के कई नामवर शायर, नक्काद, सहाफ़ी और स्कॉलर इस दुनिया से चल बसे। इसमें मारूफ नक्काश शमशुर रहमान फारूकी,
مشہور شعراء راحت اندوری اور گلزار دہلوی، طنز و مزاح نگار مصطفیٰ حسین اور نصرت ظہیر صاحب، رسالہ بانو کی سابق ایڈیٹر سعدیہ دہلوی اور بچوں کے ماہنامہ نور کے مدیر اور افسانہ نگار مرتضیٰ تسلیمی صاحب اور صحافی اور کالمنسٹ حنیف ترین صاحب شامل ہیں۔ کئی دہائیوں سے مشاعروں کی جان رہے گلزار دہلوی صاحب نے 12 جون 2020 کو اس دنیا کو الوداع کہہ دیا۔ پہلے الفت کی خود نظر ڈالیں، پہلے الفت کی خود نظر ڈالیں، پھر مصیبت ہمارے سر ڈالیں۔ ان حسینوں کا کیا بھروسہ ہے، مسکرا کر تباہ کر ڈالیں۔ گر ذرا ان سے ڈر گئے ہوتے زندگی ختم کر گئے ہوتے، گر ذرا ان سے ڈر گئے ہوتے زندگی ختم کر گئے ہوتے، ان کے ہونٹوں نے کی مسیحائی ورنہ گلزار مر گئے ہوتے۔ عرض کرتا ہوں، پاکیزہ بزرگوں کی نشانی دے دے، پاکیزہ بزرگوں کی نشانی دے دے، ساقی مجھے انگور کا پانی دے دے، آنے کو جو ہو عمر بزرگی لے لے، لا جام میں کچھ اور جوانی دے دے۔ پاکیزہ بزرگوں کی نشانی دے دے، ساقی مجھے انگور کا پانی دے دے، آنے کو جو ہو عمر بزرگی لے لے، لا جام میں کچھ اور جوانی دے دے۔ رسم کوہنا کو توڑ دے ساقی، حور و جنت بھی چھوڑ دے ساقی، اپنی آنکھوں سے میرے ساغر میں زندگانی نچوڑ دے ساقی، اپنی آنکھوں سے میرے ساغر میں زندگانی نچوڑ دے ساقی۔ ادب کچھ روائیاں یونائٹڈ نیشن میں نیو یارک میں پڑھی تھی، عالمی اردو کانفرنس وہاں ہوئی 3 دن کی، 34 ملکوں کے اردو فارسی کے ادیب اور شاعر اور 15-16 ملکوں کے سفیر شریک تھے۔ ایک سیشن میں میری بھی صدارت تھی، اتفاق سے، غلطی ان کی ہے میری نہیں۔ بہرحال میں اس وقت جو کچھ روائیاں پڑھی، ایک اس میں سے، اردو زباں پر رحمت رب کریم ہے، اردو زباں پہ رحمت رب کریم ہے، تہذیب و علم و فن کا خزینہ ضخیم ہے، UN میں اردو کا چرچا ہے آج کل، 21ویں صدی کی زبان عظیم ہے۔ دے ہم کو بھی اللہ نوید اردو، جنت میں منایا کریں عید اردو، جینا اس زمانے میں تو غازی ہو کر، مر جائیں تو کہلائیں شہید اردو۔ پوچھے کوئی یہ روح ظفر سے جو ذوق ہو، پوچھے کوئی یہ روح ظفر سے جو ذوق ہو، مومن کہاں ہے میر کہاں برہمن کہاں۔ چندربھان برہمن اردو غزل کا پہلا شاعر، شاہ جہاں کو پہلی غزل مطلع سے مقطع تک پوری غزل چندربھان برہمن نے دارا کے توسط سے سنا۔ پوچھے کوئی یہ روح ظفر سے جو ذوق ہو، مومن کہاں ہے میر کہاں برہمن کہاں، گلزار آبرو زباں اب ہمیں سے ہے، دلی میں اپنے بعد یہ لطف سخن کہاں۔ کئی چاند تھے سر آسماں اور کئی دیگر مرکت الآرا کتابوں کے مصنف ممتاز نقاد، شاعر اور مدیر ڈاکٹر شمس الرحمان فاروقی صاحب کا انتقال ایک عظیم سانحہ ہے۔ وہ عہد حاضر میں اردو کے سب سے بڑے اسکالر تھے۔ ان کا علم یک رخا نہیں تھا، وہ اتنی چیزوں سے واقف تھے اور اتنی جہتوں پر اپنے نقوش قائم کیے کہ حیرت ہوتی ہے۔ انہوں نے اردو شعر و ادب کو پڑھنے کا ایک نیا زاویہ عطا کیا۔ فاروقی صاحب کے بغیر تفہیمات غالب، میر شناسی اور داستان فہمی سے ادبی دنیا محروم رہ جاتی۔ ان کی ناول کئی چاند تھے سر آسماں کئی زبانوں میں ٹرانسلیٹ کی گئی۔
ہندوستانی تہذیب اور تاریخ کا وہ ایک انمول ڈاکومنٹ ہے۔ فاروقی صاحب کا رخصت ہو جانا صرف اردو والوں کا ہی نہیں بلکہ ہندوستانی ادب کا خسارہ ہے۔ جن افسانوں کو تب آج سے 50 55 60 برس پہلے لوگوں نے کہا تھا کہ یہ ناقابل قرأت ہیں اور قرأت ناپذیر ہیں اور پڑھنے قابل نہیں، آج پڑھ کے دیکھیے آپ کو بالکل ٹھیک معلوم ہوگا، کیونکہ عادت نہیں تھی لوگوں کو، ایک طرح کا افسانہ پڑھتے چلے آ رہے تھے جس میں پلاٹ ہے اور کردار ہے، اور پھر یہ کہ جیسا کہا کہ ایسا افسانہ جس کے کہ پلاٹ سمری کرنے میں کوئی تکلیف نہ ہو، استاد کو تکلیف نہ ہو بتانے میں، شاگرد کو تکلیف نہ ہو بیان کرنے میں، اور نمبر دینے میں تکلیف نہ ہو اصلاً پرویز صاحب کو۔ تو اس کے مقابلے میں اب ایک نئے طرح کا افسانہ آیا جس میں کہ پلاٹ سمری بنانے کا چکر ہی نہیں پیدا ہو رہا ہے کوئی، جس میں کردار کا معاملہ کچھ اور طرح کا ہے، تو اس میں ظاہر ہے کہ تھوڑی دیر لگی۔ میں نے تب بھی کہا اور بار بار کہا کہ اس طرح کا افسانہ پرانے افسانوں کو منسوخ نہیں کرتا، لیکن اس طرح کا افسانہ بھی افسانہ ہوتا ہے۔ اور اس طرح کے افسانے میں، جس کو میں نے پریم چندی افسانہ کہا تھا، پریم چندی افسانے میں خرابی یہ تھی کہ وہ آسانی سے مصنف کے یا مصنف کے آئیڈیالوجی کے باپ جان کے نقطۂ نظر کا پابند ہو جاتا تھا۔ اس میں اتنا آسانی سے نہیں ہو سکتا، جس میں کہ پلاٹ ہی نہیں بالکل ہے۔ تو وہ افسانے آج ہم ابھی کچھ دن پہلے تمہارے گول بلکہ کے اکرام باغ صاحب جو ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، ان کے افسانے میں نے بہت چھاپے شروع ہوئے، لوگ بہت برا بھلا کہتے تھے۔ ابھی مجموعہ پر ان کا ایک نکلا ہے، میں نے پڑھا، مجھے بڑا مزہ آیا، اور بلکہ لوگوں نے کہا کہ صاحب وہاں پڑھنے کے قابل ہیں۔ تو یہ بھی ہوتا ہے نا کہ دھیرے دھیرے عادت پڑ جاتی ہے۔ تو یہ ہوتا ہے کمال دراصل ناول نگار یا فکشن نگار کا، کہ وہ کردار کے پہلوؤں کو اتنا اس کے ان پہلوؤں میں اتنے پہلو نکال دیتا ہے کہ تم، خیر ڈرامے میں تو یہ مشکل ہے پوچھنا کہ بھئی تمہارا نقطہ نظر کیا ہے، لیکن ناول میں پوچھ سکتے ہو نقطہ نظر کیا ہے، لیکن کبھی کبھی تم نقطہ نظر کو نظر انداز کر کے اپنے طور پر تم اپنے کرداروں کو دیکھنے لگتے ہو۔ تو اس لیے ناول کی تنقید میں یہ چیزیں بہت ضروری ہیں کہ کردار نگاری کیسے ہو رہی ہے، کس طرح کے کردار آ رہے ہیں، کیا وہ سراسر اصولی طور پر یا اخلاقی طور پر یا دنیا کو دکھانے کے طور پر ہماری توجہ، ہمدردی، محبت کے مستحق ہیں۔ مختلف نقطۂ نظر کو دعوت دیتا ہے ناول نگار، اپنے نقطۂ نظر کے باوجود دعوت دیتا ہے، اور ناول کے نقاد کو ضروری ہوتا ہے کہ ان چیزوں کو دیکھے کہ کس طرح سے کن کن واقعات کی بنا پر کن کن جگہوں پر کن صورتحال میں کسی کردار نے کوئی بات کہی ہے۔ 11 اگست 2020 کو مشہور شاعر راحت اندوری صاحب اس دنیا سے چل بسے۔ کہ جو دنیا کو سنائی دے اسے کہتے ہیں خاموشی، اسے کہتے ہیں خاموشی، ہائے ہائے، اور جو آنکھوں میں دکھائی دے اسے طوفان کہتے ہیں۔ جو دنیا میں سنائی دے اسے کہتے ہیں خاموشی، جو آنکھوں میں دکھائی دے اسے طوفان کہتے ہیں۔ اسے طوفان کہتے ہیں۔ اور میرے اندر سے ایک ایک کر کے سب کچھ ہو گیا رخصت، مگر ایک چیز باقی ہے جسے ایمان کہتے زندہ ہیں۔ باد سر، زندہ باد، سلامت رہیں ڈاکٹر راحت مگر اندوری۔ ایک چیز باقی ہے جسے ایمان ہائے کہتے ہیں۔ ہائے ہائے، کہتا ہوں کہ آنکھ میں پانی رکھو، ہونٹوں پہ چنگاری رکھو۔ آنکھ میں پانی میری ترکیبیں اگر آپ استعمال کرنے لگ جائیں تو خدا کی قسم سارے مسائل ہی حل ہو جائیں۔ کہہ رہا ہوں کہ آنکھ میں پانی رکھو، ہونٹوں پہ چنگاری رکھو، زندہ رہنا ہے تو ترکیبیں بہت ساری رکھو۔ آنکھ میں پانی رکھو، ہونٹوں پہ چنگاری رکھو، زندہ رہنا ہے تو ترکیبیں بہت ساری رکھو۔ نیا شعر پڑھتا ہوں۔ سر، میں وہی کاغذ ہوں جس کی ہے حکومت کو تلاش، ہائے ہائے، کیا کہنے ہیں۔ زندہ رہنا ہے تو ترکیبیں بہت ساری رکھو۔ میں وہی کاغذ ہوں جس کی ہے حکومت کو تلاش۔ دوستو
मुझ पर कोई पत्थर जरा जरा भारी रखो सर, जिंदाबाद। हाय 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 हाय। मैं वही वाह, वाह, ताकत वाह, हूं वाह, वाह। क्या जिसकी है हुकूमत को तलाश। हाय हाय हाय। दोस्तों मुझ पर कोई पत्थर जरा भारी बुलाती है मगर क्या कहने हैं सर, बुलाती है मगर जान मगर जाने का नहीं, ये दुनिया है, इधर जाने का ना। अब शेर, जब मैंने कहा था आपसे दरखास्त की कि जब शेर आ जाए तो शेर की तरह सुन लेना, तो ये शेर आ रहा है, ये आपने सुन लिया, आपकी मर्जी की हो गई, मेरी मर्जी क्या, मेरे शेर आ रहा है तो शेर के साथ हिफाजत करें। बुलाती है मगर जाने का नहीं, ये दुनिया है, ये दुनिया है, इधर जाने का नहीं। ये दुनिया है, इधर जाने का है, ये दुनिया है। अब शेर सुन के बताइए खरगोन वालों, ये दुनिया है, इधर जाने का नहीं। मुझे बहुत से लोग ये कहते हैं साहब ये राहत भाई जो प्रोटेस्ट चल रहे हैं, जो एहतजाज चल रहे हैं, ये बहुत लंबी लड़ाई है, बहुत दिनों तक हमें लड़ना पड़ेगी। यकीनन आपको तैयार रहना है, तैयार रहना है, तैयार रहना है। शेर पढ़ता हूँ, बुलाती है मगर जाने का नहीं, ये दुनिया है, इधर जाने का नहीं। ज़मीं भी सर पे रखनी हो तो रखो, ज़मीं भी सर पे रखनी हो तो रखो, सर पे रखनी हो तो रखो, चले हो तो ठहर जाने का ना। हाय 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 हाय। ज़मीं भी सर पे सर रखनी क्या हो कहने हैं सर, क्या कहने तो हैं? रखो, क्या कहने हैं सर, चले हो तो ठहर जाने का। क्या हिम्मत, क्या हौसला सर, वाह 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 एक वाह। शेर और सुनाता हूँ, ये आपने कभी सुने नहीं होंगे शेर जो मैं सुना रहा हूँ आपको। चले हो तो ठहर जाने का नहीं, मुझे मंजूर है दुनिया से जाना, मुझे मंजूर है ये जो कभी मुझसे कहेगा होंगे, ना जाने क्या होंगे। अभी सब बिहार में करके धीरे धीरे पढ़ रहा हूँ, कोशिश करूँ, अल्लाह करे कि बिहार में रह जाए, बस अल्लाह करे नहीं गौर से नहीं। हाँ ये देखिए, है दुनिया छोड़ना मंजूर, लेकिन है दुनिया छोड़ना मंजूर, लेकिन रवि साहब सुनिएगा शेर, है दुनिया छोड़ना मंजूर, लेकिन है दुनिया चले हो तो ठहर जाने का नहीं, चले हो तो ठहर जाने का नहीं, है दुनिया छोड़ना मंजूर, लेकिन वतन को छोड़कर जाने का नहीं। बहुत अच्छे सर। दुनिया छोड़ना मंजूर है, दुनिया छोड़ना मंजूर है। शुक्रिया आपका। मुश्तबा हुसैन साहब मुल्क में तंज़ो मिज़ाह के पहले अदीब थे जिनको मरकज़ी हुकूमत ने बहैसियत मिज़ाह निगार भारत के चौथे बावक़ार सिविलियन एजाज़ पद्मश्री से नवाजा। मुश्तबा हुसैन साहब के मज़ामीन पर मुश्तमिल 22 से ज़ायद किताबें शाया हो चुकी हैं। उन्हें अक्सर मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब से भी कंपेयर किया गया है। 1980 में यूनेस्को ने जब एक पब्लिशिंग का एक सेमिनार और एक वर्कशॉप रखा टोक्यो में, तो उसमें मुझे बुलाया गया। तो जाहिर है कि सारे मुल्क के कोई 13-14 ममालिक थे, वहाँ के नुमाइंदे थे। उसमें मुझे बड़ा एजाज़ हासिल हुआ। कोई 1.25 महीना जापान में रहने का मुझे मौका मिला। मिसेस इंदिरा गांधी के हाथों मुझे गालिब इंस्टीट्यूट का पहला तंज़ो मिज़ाह का अवार्ड मुझे मिसेस गांधी के हाथों मिला, मुझे 1984 में। और गालिबन वो मिसेस गांधी की आखिरी, मैं समझता हूँ, वो अदबी तकरीब थी दिल्ली में। तो बहरहाल मुझे इजाज़त से नवाजा गया कई।
उम्मीद करते हैं कि 2021 आप सबों के लिए अच्छा गुजरे। रहे हिजर में या विसाल में, तू रहे जैसे भी हाल में, ना आए लर्जिश तेरी चाल में, तू रहे खुदा की ढाल में, जो अभी हो तेरे ख्याल में, तुझे सब मिले नए साल में। तेरे अपने सारे करीब हों और मोहब्बतें भी नसीब हों, जो रकीब है वो हबीब हो, वो अमीर हो जो गरीब हो, रहे तेरा सितारा कमाल में, तुझे सब मिले नए साल में। तेरी सब दुआएं कबूल हो, तू ना हो तो सारे मलूल हो, गम जो भी आए फजूल हो, नसीब खुशियों को तूल हो, तू कभी न आए ज़वाल में, तुझे सब मिले नए साल में। बड़े तेरे लिए बेचैन हो, तेरे बच्चे कुर्तुलैन हो, जो खुदा और तेरे माबैन हो, वही तेरे नसीबुल ऐन हो। तू कभी न आए सवाल में, तुझे सब मिले नए साल में। तुझे फिक्र भी हो नमाज का, अंजाम हो तेरे हर आगाज का, तुझे चले पता उस राज का, कबूल होना है उस आवाज का, जो निदा हो सोजो मलाल में, तुझे सब मिले नए साल में। तेरा हाथ दुआ को उठा करे, तू मेरे लिए भी दुआ करे, जो चाहे तुझको मिला करे, जा खुदा तेरा भी भला करे। हो हर चाहत तेरे फाल में, तुझे सब मिले नए साल में।